अस्सलाम वालेकुम कहा, उन्होंने वालेकुम सलाम। मैं दुकान में बैठ गया, साथ मैंने दुकान पे नज़र डाली, कोई या अल्लाह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं था लिखा। 4 यारां दा नाम, 5 तन पाक दा नाम, आयतुल कुर्सी, लोहे कुरानी, 4 कुल, अल्लाहु नूरु समावाति वल अर्द, ऐसा कुछ भी लिखा दुकान पे। सादा जवाब बाबा। हम बैठ गए। बैठने के बाद मैंने कहा बाबा जी ऐनी चावा बना दे। वो चाय बनाने में लग गया। मैंने अब दुकान नीचे सरसरी सी नज़र डाली, सिंगनियाँ, पतीसा, पूड़ा, जो गांव की आइटम होती हैं सारी पड़ी थी। मैं नज़र मारी तो कोने में थोड़ी सी बर्फ़ी भी दिखाई दी जो ख़त्म होने के करीब थी। मैंने बर्फ़ी देख के मेरे अंदर का मौलवी जाग गया। मैंने बाबा जी को कहा कि बाबा जी एक पाव बर्फ़ी भी कर दे, और बर्फ़ी की तरफ हुए कि मैं पहले मौलवियों को बर्फ़ी देवा, ये ज़रा बर्फ़ी दियारे लगन तो मैं उन्हीं देर से चाह बना। अब मैं बाबा जी को देख रहा था, वो पुत्र पुराना तराजू जिसके दरमियान में किल्ली होती है, उसमें भी 2 वर्जन है, एक हाथ में पकड़ने वाला और एक ज़मीन पे रखने वाला। उनके पास ज़मीन पे रखने वाला। बाबे ने क्या किया, एक खाकी वर्क लिया और उसको इस पलड़े में रखा है, और उसके ऊपर ना उसने बर्फ़ी की ढेलियाँ रखी। अब दूसरी तरफ उसने क्या करना था, उसने रखने थे वट्टे, बांट, ठीक है जी। दूसरी तरफ उसने, लेकिन मैंने देखा कि उसने एक और कागज़ उठाया, और पहले उसने कागज़ रखा और कागज़ के ऊपर वट्टे रखे। मैं देख रहा था, उसने कागज़ क्यों रखा उस साइड पे, क्योंकि कागज़ का की कीमत थी 20 रुपये किलो। कागज़ की कीमत थी और बर्फ़ी की कीमत थी 1200 रुपये किलो। अब 20 रुपये किलो वाला कागज़ 1200 रुपये किलो में तुलने लगा। अल्लाह, मेरे ख्याल से कागज़ का वज़न एक रत्ती भी पूरा नहीं होगा। एक पतला सा कागज़ था, लेकिन उसने कागज़ रख के दूसरी तरफ भी कागज़ रखा कि कागज़ बर्फ़ी के वज़न में तुले। मैं देख रहा था, मुझसे रह गया। मैंने उठ के ना बाबे को जफ्फा लगा लिया। बाबा डर गया, मुझे कहते मौलवी साहब की होया है। मैं बाबा जी इन्नी देर किताबां जी पढ़ते रहे हैं, जो पहली बार अखां दे सामने होया है। उसके लिए मैं कहता हूँ कि वो बाबा हुसैनी था। वो बाबा और साहब, कितनी देर मैं सिर्फ उस बाबे को देखने ही जाता था। इंतकाल हो गया उनका। कितनी देर मैं सिर्फ उस बाबे को देखने जाता था, और मैं कहा करता था कि ये बाबा हुसैनी। पुत्र, हाथ तो हम सारे के सारे ही खड़ा कर देते हैं, लेकिन दूर दूर तक ऐसी बात, हाँ, क्योंकि पुत्र याद रखना, हुसैनियत मुर्दा यजीद को गालम गलोच करके चले जाने का नाम, हाँ जी, मेरा अकीदा है, लानत है। हाँ जी, ठीक है जी, मेरा अकीदा है लान तान का कोई, लेकिन पुत्र मुर्दा यजीद को लान तान करके चले जाना हुसैनियत नाम है जिंदा यजीद को ललकारने का। और मेरे पाकिस्तान के हालात बताते हैं, क्या थे हुसैनी कोई भी। अगर पाकिस्तान में हुसैनी होते तो पाकिस्तान का ही हाल होता। उतरे केड़ी शहर रह गई है पाकिस्तान की जी विकी नहीं है। सड़कें बिक गई, मोटरवे बिक गई, वावडा बिक गई, PTCL बिक गई, स्कूल बिक रहे हैं, PIA बिक रही है, सब कुछ बिक गया पाकिस्तान का। अगर पाकिस्तान में हुसैनी होते तो पूछते हुए अब्बे लगते हुए वेचन दे। अगर कोई हुसैनी पा पुत्र, सारे सबीलिए तो लंगरियां से जो मर्जी पुत्र, कैमरे लगे हैं, फतवा देना, गोली मारनी है गोली मार देना। क्या झूठ बोल के कितनी देर जिंदा रह लूंगा मैं? आपको झूठी बातें सुना के कितनी देर, 200 साल जिंदा रह लूंगा, मरना फिर भी है। तो कल जाके इमाम हुसैन को क्या मुंह दिखाना है? अगर उन्हें मेरा गिरेबान पकड़ लिया, तुझे इज्जत दी थी तो मेरे नाना के मेंबर पे बैठ के इनको क्या सुनाता रहा? क्यों नहीं बताया कि हुसैनियत क्या है? ठीक है, बतानी थी को 2-4 बातें सबील की, बतानी थी को 2-4 लंगर की, और तूने पूरा का पूरा घंटा ही सबील और लंगर पे लगा डाला। इनको तूने क्यों नहीं बताया कि हुसैनियत मुर्दा यजीद को गालम गलोच करने का नाम नहीं है, हुसैनियत नाम है जिंदा यजीद को ललकारने का। पुत्र, जो तुम और मैं कर रहे हो, अगर यही हुसैनियत होती तो फिर हुसैन कभी करबला ना जाते। 6 माह नाना जान के मिजार पे लंगर पकाते, 6 माह बाबा जान के मिजार पे लंगर पका लेते। क्या जरूरत थी करबला जाने की? आपके पास तो मिजार ही बड़े थे,
نانا جان بالکل سامنے اما جان کے بالکل ساتھ حضرت امام حسن پاک مکہ شریف چلے جاتے، وہاں نانی جان سیدہ خدیجہ پاک، آپ کے پاس تو مزار ہی بڑے تھے، آپ کے پاس تو لنگر اور سبیرے لگانے کی جگہ ہی بڑی تھی، لیکن امت کو بتایا کہ حسینیت زندہ یزید کو للکارنے کا نام۔ پاکستان کے حالات بتاتے ہیں یہ تھے حسینیت، کیونکہ ہمارے سامنے ایک ایک کر کے پاکستان کا سب کچھ بک گیا، اور کوئی بھی بولے اس میں میرا قصور یہ ہے کہ میں نے آپ کو پیاس سے آگے جانے دیا، کیونکہ خوش ہوندے ہو نا کسی بڑا، لیکن میرا عقیدہ میرا مسلک طاقت ہوندیاں زور نہ لایا، میرا عقیدہ طاقت ہوندیاں زور نہ لایا، تے بیٹھے مل رضائیں پانی بوجھ پیاسے ٹر گئے، تے دین دنی دے سائیں طاقت ہوندیاں زور ہے، لیکن ہم نے اس سے آگے امت کو جانے دیا۔ آج ہمارے بچے بے نماز ہیں، آج مسجدیں ویران ہیں، فجر 7 نمازی 8 نمازی 10 نمازی، پوری قوم ہی حسینی، پوری قوم ہی حسینی۔ چلو میں اینڈ کی طرف جا رہا ہوں، 8-10 منٹ رہ گئے ہیں، میں علماء سے سوال نہیں کر رہا، ان کو تو سبق سنا رہا ہوں۔ ابھی پتر دودھ تا پانی دا پانی ہو جاتا ہے، میں سارے بچوں سے پوچھنے لگا ہوں جی، میں کہتا ہوں پتر کو رات دی آئے کہ امام حسین امام علی مقام دی زیارت ہو گئے، اور امام صاحب خواب ہی میں ارشاد فرمائے وہ ساڈے نال پیار دا دعویٰ کرنا لیا، قرآن دا پتہ ہی نہ ایسی عرض کریے جی امام صاحب جڑا آپ نے نیزے تے پڑھے ہے، تو امام صاحب فرمائے چل ہم نے تو نیزے پہ پڑھا تھا، تو اس طرح کر، تو ذرا مجھے قرآن پاک میں سے نا اتو دیکھ کے سورہ طٰہٰ ہی سنا چاہتا۔ تو میں پتر نوجوانوں سے سوال کرنے لگا، سنانے والی بات تو چلو بعد میں کرتے ہیں، سچ بتانا اس وقت میرا یہی حال ہوگا نا کہ میں امام صاحب کو کیسے عرض کروں، امام صاحب تو یہ سنان دیاں گلاں کر دے، من تے نہیں پتا سورہ طٰہٰ ہے کہڑے سوارے وچ، پتر غلط تو نہیں کہا میں، کیوں بھائی میرے نوجوان جی میں نے دل میں سوچنا ہے نہیں یار امام صاحب فرما رہے ہیں سنا، تو سنانا تو دور، میں تو یہ تو اتنی نہیں پتا سورہ طٰہٰ ہے کہڑے سوارے۔ میں نے صاحب ایک جگہ بات کی، ایڈیو کی صورت کا نام ہے، میں سورہ طٰہٰ کا نام کیوں لیا، پاک کا حکم ہے کہ پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے اللہ نے اپنی شان کے مطابق خود ہی سورہ طٰہٰ کو تلاوت کی، تو مخلوق تو بھی پیدا ہی نہیں کی گئی، صرف تلاوت کی انہوں نے سنی فرشتوں کی، دیکھا جب تلاوت ختم ہو گئی تو فرشتے واپس میں کہتے ہیں کہ شانوں والی ہوگی وہ امت جس امت کو اللہ سورہ طٰہٰ عطا فرمائے۔ شان کیا ہے؟ سورہ طٰہٰ ہے، چلو میں کہتا ہوں اس بات ہے آسمائی دیں گول ماسپارا گول دن سورہ طٰہٰ عطا سے گول دینا لے آئے آندھی لائٹ پر صاحب یہ سردیوں میں میرے دوست ہیں ان کا مجھے فون آ گیا، حالانکہ فون اس وقت بھی پاس نہیں ہے، 5 بج کے تقریباً 19-20 کا ٹائم تھا، مجھے ان کا فون آیا، میں تو پہلے گھبرا گیا، اللہ خیر کرے، میں نے فون اٹھایا، السلام علیکم، وعلیکم السلام، میں نے کہا حضور خیر ہے؟ اس وقت فون پہ کہتے ہیں حضور خیر کو چھوڑے، یہ بتائیں سیالکوٹ میں ہیں کہ سفر پہ ہیں؟
मैं हजरत जी था सफ़र पे, लेकिन सियालकोट आया और अभी दरवाजे के सामने गाड़ी खड़ी की है, मसला क्या है? उन्होंने कहा हजरत बारिश बड़ी हो रही है, 5:20 जमात का टाइम है और 5:20 हो चुके हैं और मस्जिद में कोई बंदा आया नहीं है। यहाँ किसी मुरीद को, शागिर्द को भेजे, यहाँ पर खुद आए। मैंने इसकी हुजूर पेशाब आया है, जितनी शरीयत इस्तंजे में जल्दी की इजाज़त देती है मैं करके तो वुज़ू करके पहुँचे। हाँ को बंदा आया तो नमाज कला ली। हजरत वाशरूम में गया, वुज़ू किया, गाड़ी पे बैठा, 130, 40, 50, 60, 70, 10, 20, 80, 90, 85 जितनी जहाँ जहाँ चल सकती थी मैं सियालकोट सिटी में पहुँचा। 5:40 पे हम दोनों ने जाके फजर की जमात खड़ी की। तीसरा बंदा आया। ये हजरत मैं आपको बूरा विहाड़ी के किसी गांव की बात नहीं बता रहा, ये मैं आपको सियालकोट सिटी की बात बता रहा। जे पूछो हुसैनी केड़ा केड़ा ते हाथ, तो फिर मैं पूछता हूँ पुत्र है जेडे हुसैनी ने फजर वेले किथे होंदे ने? ये हुसैनी जोर वेले किथे होंदे ने? ये हुसैनी असर च किथे होंदे ने? ये हुसैनी मगरब वेले किथे जांदे ने? ये हुसैनी जेडे महफिलां च हथ खलारदे ने सारे, ये इशा में किधर होते हैं सारे? इसीलिए तो पुत्र फिर इकबाल ने कहा था, इकबाल कहता है अज काफिला हिजाज में एक हुसैन भी नहीं। इतने दर्द से कहा था किसी ने, कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के, सबील भी लगी, खाना भी पका, चावल भी बटे, सब कुछ हुआ पुत्र। अल्लाह सबका सब कुछ कबूल कर ले, लेकिन पिंडी भट्टियां वालों मेरे सवाल का जवाब दे दो, मैं बात खत्म करने लगा हूं। वो दीन जो इमाम हुसैन ने 72 कुर्बानियां दे के जिंदा किया था है किधर है? सबील के लिए तो नहीं किया तो हुआ था सारा कुछ, लंगर के लिए तो नहीं हुआ था सारा, दीन के लिए हुआ था। मेरा सवाल ये है, पिंडियां भट्टियां वालों दीन किधर है? आपने कभी इधर पिंडी भट्टियां में दीन देखा? मैंने भी सियालकोट में नहीं देखा। लाहौर गया नहीं देखा, गुजरांवाला गया नहीं देखा, इस्लामाबाद गया नहीं देखा, पिंडी गया नहीं देखा, मुल्तान गया नहीं देखा, ओकाड़ा गया नहीं देखा, साहिवाल गया नहीं देखा, कराची गया नहीं देखा, हैदराबाद गया नहीं देखा, सखर गया नहीं देखा, खोटकी गया नहीं देखा, रहीम यार खां गया नहीं देखा। सियालकोट का पाकिस्तान का चप्पा घूम बैठा मैं हजरत। दीन मैंने देखा। मेरा सवाल ये है, सब कुछ हुआ, वो दीन जिसके लिए 72 कुर्बान हुए, और याद रखना पुत्र वो 72 कोई आम नहीं थे, वो खासों से भी खास थे। मेरे पास अल्फाज का जखीरा बड़ा कम है, अगर इससे अच्छा लफ्ज आपको समझाने के लिए मेरे पास उनके लिए कोई और होता मैं बोलता। मैं आपको समझाने के लिए बस इतना कहूंगा, वो जो 72 थे पुत्र, वो सारे के सारे 24 कैरेट सोना थे, वो सारे के सारे 24 कैरेट सोना थे। उनमें हुसैन थे जिनके लिए अल्लाह के रसूल ने कहा था हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। उनमें वो हुसैन थे जिनके जोड़े जन्नत से आया करते थे। उनमें वो हुसैन थे जिनका झूला रुक जाता, हुसैन जो जबरील झुलाने आया करते। वो हुसैन थे अगर कुश्ती लड़े तो कुश्ती लड़वाने के लिए जिब्राइल आया करते। वो 72 इतने कीमती थे, लेकिन उन्हें कुर्बानी दे के बता दिया रब का दीन भी बड़ा कीमती है, लेकिन दीन कितने भी नहीं है, बल्कि कितने छड्डो मेरे अपने उत्ते दीन कोई, सर पे दीन कोई नहीं, मुंह पे दीन कोई नहीं, जिस्म पे दीन कोई नहीं, दिल में दीन कोई नहीं, शादियों में दीन कोई नहीं, फोतगियों में दीन कोई नहीं, घरों में दीन कोई नहीं, दुकानों पे दीन कोई नहीं, कारोबार में दीन कोई नहीं, मुआमलात में दीन कोई नहीं, दोस्तियों में दीन कोई नहीं। बाकियों को तो छोड़ो ना, खुद पे दीन। और पता नहीं हजरत किसका ये शेर है, मेरे ख्याल से मियां मोहम्मद बख्श हैं, और कितने दर्द से उन्होंने रो के उस दौर में क्या कहा था, क्या दीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तके खाए। वो दौर जब टिक टाक नहीं था, अखीर यन्नी पाई है टिक टाक। भाई हम तो गुजारिश कर सकते हैं, गुजारिश किया था बेटी क्या कहूँ किए नाली मैं लफज बोला, बच्चियां ही ने पुत्र मुसलमान ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ना नहीं है की मैं वास्ते सख्त जुमले बोला है, नहीं कहूँगा शर्म करो। इंडिया के गाने मोगे ने अपना जिसम बखान है, डायलॉग मोगे ने जिक्र हुसैन लगा के अपना आप दिखा रही की हजरत अबाए अली हैं तो की अबाए तो बगैर अली अखीर कर रही हैं हजरत।
مسجد نبوی ہم سے محفوظ نہیں رہی. دکھا ہم گنبد ہی رہی ہیں لیکن گنبد دکھا نہیں رہی بلکہ دکھا اپنا رہی ہیں. دکھا ہم بیت اللہ شریف ہی رہی ہیں لیکن بیت اللہ نہیں, ہم دکھا اپنا. او یار بڑیاں جگہ نے کتے جا کے کو منہ کالا کر لو, خدا دے کار اور خدا دے رسول دے دربار نو تے محفوظ رہنے دے نا کما تو. اور پھر میں اس پہ پتر صرف اتنا ہی کہوں گا, قیامت خود بتائے گی کہ قیامت کیوں ضروری, قیامت خود بتائے گی کہ قیامت کیوں. اور پتر ان سے بڑے مجرم آپ ہیں جو ان کو دیکھتے ہیں, لائکس دیتے ہیں نیچے ان کو, آپ جو ہے نا وہ کمنٹ کرتے ہیں. آپ نے ان کو سر پہ اٹھا رکھا ہے, ملینز پہ آپ اور میں ان کو لے کے جا رہے ہیں. خدا کا واسطہ جنہوں کو عقل موت نہیں ہے, تو تے میں عقل موت کر لی. رپورٹ مارو ان کو یار. جو ذکر حسین لگا کے اپنا جسم دکھائے, جو سیدہ کائنات کا جسم دکھا کے, جو سیدہ کائنات کا نام لگا کے اپنا جسم دکھائے. اللہ میں فتنے کو دعوت دے رہا ہوں, بڑے بڑے تگڑے یار نے انہوں نے, بدماش بھی سارے ہی. میں گولی کو دعوت دے رہا ہوں لیکن گولیاں قبول ہیں. مرنا کل کو کیا منہ دکھانا جا کے. پتر ان کو اسی وقت رپورٹ مارو, کم از کم حسین سے, حسین کی اماں پاک سے, حسین کے نانا جان سے, حسین کے نانا جان, حسین کے بابا جان کے رب کے گھر سے ہو اتنی دے وفا کرو. رپورٹ مارو ان کو, تاکہ ان کو آگے سے پتہ ہو کہ ہم نے ذکر حسین لگا کے اپنا جسم دکھانا, ہم نے حسین کے نانا جان کے روزہ پاک کا گنبد لگا کے اپنا جسم دکھانا, ہم نے سین حرم لگا کے اپنا جسم دکھانا, ہم نے امام حسن کا کو ذکر لگا کے اپنا جسم دکھانا. ان کو پتہ ہو قوم کا ضمیر زندہ ہے. لیکن بھائی ملین ویو دیتے ہیں کسی ہیں ساری ہیں, اور وہ لگا رہی ہیں. جی کیا چل رہا ہے ٹک ٹاک پہ, چند ویوز کے لیے پتر کئی لاکھ لوگوں سے اپنے کمرے چلائے گئے. ماں وہاں چھڑی, بہن وہاں چھڑی, بڈھی وہاں چھڑی, تیاں وہاں چھڑی. کیا ہو رہا ہے؟ لیکن جس دور میں یہ شعر لکھا گیا اس دور میں ایسا, لیکن پھر بھی لکھا لکھنے والے نے کیا, دین نبی دا وانگ یتیم در در تکے کھاوے, دین نبی دا وانگ یتیم در در تکے کھاوے, کتھوں لیا عمر بہادر جڑینو سینے لاوے. قتل حسین نسل میں مرگ یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کی. پتر اس وقت اشد ضرورت ہے کہ امت حسینیت سیکھے اور امت کو حسینیت سکھائی جائے. وما علینا الا البلاغ المبین. میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام, ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام. وہ بھائی کسی کو مزہ آیا تھا تو اس نے کہا تھا نا, کچھ سواد نہیں مشری اندر تے اساں کھنڈاں وی چک ڈٹھیاں, اینا ساریاں چیزاں نالوں گلاں حضور دیاں مٹھیاں. بھائی کسی کو مزہ آیا تھا تو اس نے کہا تھا نا, کرم آج بالا ہے بام آ گیا ہے, کہ لب پہ محمد کا نام آ گیا ہے. لیکن پتر ہم اس مزے سے محروم ہیں, اور محروم ہونے کا دکھ ہے. لیکن اس سے بڑا دکھ یہ ہے کہ کبھی کسی نے آ کے پوچھا بھی نہیں ہمیں کہ حضرت یہ مزہ کدھر سے ملتا ہے. بس جیسے ہیں ہم نے اسی حال پہ سمجھوتا کر لیا. کبھی کسی نے پوچھا بھی نہیں کہ حضرت ہمیں یہ مزہ کیوں نہیں آتا, بڑوں کو کیوں آتا تھا, اور یہ مزے کی دولت کدھر سے ملتی ہے. اب جیسے ہیں آپ نے ویسے کر لیا. اور دکھ کی بات یہ ہے کہ آج ہمیں ان کا نام بھی نہیں لینا آتا کہ نام کیسے لیتے. کیونکہ ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ جب صحابہ علیہم الرضوان کے سامنے نبی پاک علیہ السلام کا ذکر چھیڑا جاتا تو ویسے جھومتے تھے جیسے درخت ہوا میں جھومتے ہیں. اور ہم اس سے محروم ہیں. قوم لگ گئی ہے ایسے کو نام لے تو ہو سکتا ہے کو آپ ہل لیں, باقی ہلنے والی بات. لیکن پتر یاد رکھنا یہ آپ کا اور میرا مزاج بن گیا ہے. لیکن ایمان کہتا ہے کہ نہ میرا مزاج کل تھا اور نہ میرا مزاج آج ہے. میرا کل بھی مزاج یہی تھا, میرا آج بھی مزاج یہی ہے کہ بس ان کا نام آئے تو جھوم اٹھو. اس لیے پتر ایک بار پڑھنا ہے اور سونا کر کے پڑھنا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جستجو کرنی ہے کہ حضرت ہمیں مزہ کیوں نہیں آتا اور یہ مزہ کدھر سے ملتا ہے.
لیکن پتر اگر نہیں نا مزے والی کیفیت تو ایکٹنگ کر لیا کرو، یہ ایکٹنگ بھی ٹھیک ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا میں سورہ الہاکم التکاثر کی تلاوت کروں گا تو سن کے جس کو رونا آ گیا نا اس کے لیے جنت ہے۔ اب قربان جاؤں جی، میرے محبوب پاک علیہ السلام نے کیا تلاوت کی ہوگی۔ یہاں تو ہمارے قاری پڑھتے ہیں تو دلوں کے تار چھیڑتے ہیں، تو جب اللہ کے سونے محبوب نے وہ کلام مبارک خود پڑھا ہوگا تو کیا پڑھا ہوگا؟ آپ نے پڑھا، ٹھیک ہے؟ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر۔ اللہ کے رسول نے قرآن پڑھا، ظاہر ہے رو پڑے صحابہ میں سے اکثر صحابہ، لیکن کچھ تھے کہ جن کو رونا نہیں آیا۔ اب وہ جن کو رونا نہیں آیا وہ سب نے کسی ایک کو اپنا ترجمان بنایا اور عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول علیہ السلام آپ نے فرمایا تھا کہ میں قرآن پڑھوں گا تو سن کے جس کو رونا آ گیا اس کے لیے جنت ہے۔ تو کوشش ہم نے بھی بڑی کی ہے لیکن رونا آیا نہیں۔ اب ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ کیا ہم آج آپ کی بارگاہ سے محروم لوٹیں گے؟ فرمایا میں پھر پڑھتا ہوں تو جس کو رونا آ گیا نا اس کے لیے جنت ہے۔ تو ہاں، جس کو رونا نہ آیا وہ رونے والا منہ ہی بنا لے۔ مجھے پتہ ہے پتر، یہ مٹھا، یہ کیفیت، یہ ہلنا ہم اس سے محروم ہیں، لیکن میں کہتا ہوں ایکٹنگ ہی کر لیا کر یار، پتہ لگے ایک باری کہ نہ کسی نے لیا ہے۔ حضرت انہوں نے تو ریتوں پہ لیا یار، انہوں نے تو گرم ریتوں پہ لٹایا گیا پھر بھی لیا، کوئلوں پہ لٹایا گیا پھر بھی لیا۔ یہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے لکھا ہے، یہ ہو رہا ہے آپ کو کہ جی گرمی ہے، کیا گرمی ہے یار، کچھ بھی گرمیاں تو انہوں نے دیکھی تھی۔ لکھا ہے آپ کی پشت ایسے تھی جیسے پیاز کا چھلکا ہوتا ہے، چمڑی جلد ڈل چکی تھی، نیچے سے چمڑی وہ چربی ظاہر ہو چکی تھی۔ کسی نے ایک دن حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا، آپ نے فرمایا بلا کے لاؤ۔ یہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو آپ نے فرمایا کہ کپڑا اٹھاؤ اپنی پشت سے۔ تو لکھا ہے کہ جب حضرت بلال نے وہ کپڑا اٹھایا نا تو حضرت عمر لپٹ گئے اور آپ نے پشت چومی۔ آپ آگے سے عرض کرتے ہیں کہ اے امیر المومنین، آپ نے کیوں میری پشت کو چوما ہے؟ فرمایا بلال اس لیے چوما ہے کیونکہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں جلی ہے۔ پتر انہوں نے کہا ہے لیکن ہم تو پکھے لگے ہیں، نیچے قالین بچھے ہیں، اے سی لگی، لیکن پھر بھی۔ اور میں جب اقبال کو پڑھتا ہوں تو اقبال نے کہا سلیمان تو کیا 2024 میں رو رہا ہے؟ میں نے دیکھا تھا یہ دولت تو میرے دور میں بھی امت سے چھن چکی تھی۔ اقبال نے کہا نہیں، نہ وہ عشق میں رہیں گرمیاں، نہ وہ حسن میں رہیں شوخیاں، نہ وہ غزنوی میں تڑپ رہی، نہ وہ خم زلف ایاز۔ حضرت جی کوئلوں پہ لٹایا گیا لیکن پھر بھی کیا کہتے تھے؟ احد احد احد۔ اسی لیے تو پھر جن کو پتا تھا نا کہ حضرت بلال کی قدر کیا ہے، جب جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خریدنے گئے تو امیہ نے 5 اوقیہ سونا مانگا تھا حضرت بلال کی آزادی کے لیے، اور اگر 5 اوقیہ سونے کو آج کہ ہمارے جو اوزان ہیں ان میں چینج کیا جائے، رتی، ماشا، تولہ، تو سارا تو نہیں میں چلو بولوں گا، بس اتنا میں کہہ دوں کہ 5 اوقیہ سونا آج کے لحاظ سے 32 تولے سونا بنتا ہے۔ حضرت صدیق اکبر نے 32 تولہ سونا دے کے حضرت بلال کو خریدا تھا۔ جب آپ نے خرید لیا، آپ نے حضرت بلال کا ہاتھ پکڑا اور آپ نے فرمایا چل بلال، تجھے تیرے آقا کی بارگاہ میں لے چلوں۔ تو آپ چلے تو پیچھے سے امیہ کہتا ہے بلال، ابو بکر بڑا گھاٹے کا سودا کر کے جا رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا کیوں، کیا ہوا؟ میں نے کہا میں نے ویسے 5 کہہ دیے تھے کہ ابو بکر مجھ سے بحث کرے گا، اب دیکھو 1 اوقیہ، 2 اوقیہ، 3 اوقیہ کس پہ سودا ہوتا ہے، میں نے 5 مانگے اور آپ نے 5 نکال کے ابو بکر دے دیے، تو بڑا گھاٹے کا سودا کر گئے۔ باقی اگر مجھے پوچھو تو بلال کی قیمت تو 1 اوقیہ سونا بھی بہت زیادہ ہے۔ جناب صدیق اکبر کھڑے ہوئے، آپ نے فرمایا وہ امیہ تو مجھے کہتا ہے کہ میں نے گھاٹے کا سودا کیا ہے، گھاٹے کا سودا تو نے کر لیا، وہ تو نے مانگے 5 تھے، تو 100 مانگتا میں نے 100 بھی دے دینے تھے یار۔ یہ دولت ڈھونڈو کہیں سے، یہ دولت یہ چھن گیا ہم سے سارا کچھ، قرآن، ذکر، سجدے، درود، یہ ہم سے چھن گیا، تو یہ ڈھونڈو کہیں سے دولت۔ اب دیکھو نا، میں پھر اکثر کہتا ہوں
मैं कहता हूँ हजरत जी 10 मुहर्रम को सारा कुछ ही हुआ, नहीं हुआ तो वो तिलावत नहीं हुई, नहीं हुआ तो वो सजदा। 10 मुहर्रम को भी हजरत हमारे सजदे पूरे नहीं थे। 10 मुहर्रम को भी उम्मत ने कुरान खोला नहीं है। मैं बार बार कहता हूँ, मैं बार बार कहूँगा, ये अल्लाह के घर में बैठा हूँ पुत्र, यहाँ तो बैठ के जो झूठ बोले, झूठ तो बाहर नहीं बोलना चाहिए, और जो अल्लाह के घर में बोले वो तो बड़ा बदनसीब बंदा है पुत्र। 150 किलो दी सबील असी लाई, 150 किलो दुध दी सबील इस गुनाहगार ने लाई। क्योंकि सूफियों का नौकर हूँ पुत्र, कैमरे से बड़ा बच के रहता हूँ। मैंने कोई उसकी वीडियो शीडियो बना के नहीं चढ़ाई है कि मैं लोगों को पानी पिला रहा हूँ। 150 किलो दी सबील इस गुनाहगार ने खुद लगाई है। 10 मुहर्रम पे अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किसी से देग नहीं पकवाई। मैंने अपने बच्चों की अम्मी को कहा तो अपने हाथों से पका, ये हजरत इमाम पाक की नियाज़ है। मैंने किसी देगी से देग नहीं पकवाई। मुझे कहने लगी आप तो जा रहे हैं प्रोग्राम पे, मुझे 3000 रुपया दे जाए जाते हुए। मैंने कहा जी क्यों? उसने कहा जी मैंने बाजार से चिकन मंगवाना है। मैंने कहा मुझे चिकन पसंद नहीं, मैं चिकन नहीं खाता, इसलिए मेरे इमाम के चावल भी चिकन वाले नहीं बनेंगे, छोटे गोश्त के बनेंगे। मैं मस्जिद में बैठा हूँ, तो बीमार है, उसका ऑपरेशन हुआ है हरनियों का, लेकिन उसने चूल्हे के सामने खड़े होकर मेरे इमाम के चावल पकाए भी, और फिर उसको मोहल्ले में, इलाके में तक से। पुत्र मैं ये नहीं कहता, लेकिन पुत्र मैं सिर्फ आपको सिखाने, आपको करबला का मकसद बताने के लिए कहूँ। अगर मैं इमाम पाक को देखूं, आपके तरीकों को देखूं, तो पुत्र आपने 10 मुहर्रम को पिया ही कुछ नहीं। आप तो प्यासे थे, आप तो प्यासे थे, आपने तो 10 मुहर्रम को कुछ भी नहीं खाया बच्चे, आप तो भूखे भी थे अल्लाह की रजा की खातिर। इमाम ने क्या किया? सजदा। इमाम ने क्या किया? ये अतारी साहब सर्दियों की महफिल होती है ना, जो सानू गिले ते ठंडे आर पा छड़ते हैं, उसमें से पानी टपक रहा होता है। मैं हैरान होता हूँ मेरी कौम को क्या हो गया, हो क्या गया हमें। अब अदर साहब 1 2 3 4 कैमरे लगे हैं, हूँ तुम मैं पानी वाले हार पाओ, मैं गुस्सा कर जा, तो फिर साढ़े यूट्यूबर भी एडे बादशाह ने सिर्फ गुस्सा दसना है, ऐ नहीं दसना कि गुस्से चाहे। आ जाता हूँ अलाक सिर्फ पेशतर आ जाता हूँ, फिर ये सिर्फ ये बताते हैं कि मिसबाई साहब गुस्से चाह गए, बावां टोंक रही, लेकिन ये नहीं बताते उस बेचारे के साथ हुआ क्या था। ऐसे चुप करके डर दे मारे बैठे रही। ओ हजरत जी मेरी ये चीजें दर्द कर रही, गिले हार हजरत साहब, पानी पे चोए होना बिचू। चुप करके मैंने तकरीर की, और फिर सर्दियां और माफल भी मस्जिद के सेन में ओपन, वो ट्रेल पे डिगे, चुप करके प्रोग्राम किया। हम नारोवाल निकल आए, और जब मैंने चाय के खोखे के सामने जाके गाड़ी खड़ी की ना, तो मेरी गर्दन में भी दर्द थी, वैसे भी ठंड लग रही थी। तो मैंने कहा यार चलो आने वाला तो आता ही आएगा, चाय पी लेते हैं। खोखे में गए, पतले से एक बाबा